बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं बतौर एक तिब्बे यूनानी के तबीब के हैसियत से ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि लोगों तक ये मालूमात पहुँचा सकूँ कि तिब्बे यूनानी का वबाओं और वायरस के हवाले से और ख़ास तौर पर करोना वायरस के हवाले से क्या स्टांस है, और तिब्बे यूनानी की तारीख़ में वबाओं को और वबाओं से फैलने वाले अमराज को किस तरह से डील किया जाता था, और तिब्बे यूनानी के कवानीन कवायद इन अमराज के बारे में, वायरस से फैलने वाले अमराज के बारे में क्या कहते हैं। मैं मुख्तसर और आम फहम अल्फाज में आप लोगों के सामने ये वजाहत करूँगा कि वायरस का जिस्म पर क्या असर होता है, इसके अच्छे असरात क्या हैं, और शायद आप लोगों के लिए एक बात नहीं हो, ये बात आपने पहले कभी ना सुनी हो कि वायरस की वजह से या वायरस से ठीक होने के बाद इंसान के जिस्म पर अच्छे असरात भी मुरतब हो सकते हैं, होते हैं। तो पहले आते हैं कि वायरस और या वबा। तो तिब्बे यूनानी में जो वबा फैलती है, और इस किस्म की जो वबा फैलती है कि जो कि बहुत बड़े हिस्से को या बहुत बड़े ख़ित्ते को लपेट में ले ले, उसको बाद समूम के नाम से मौसूम किया जाता है। बाद समूम से मुराद कि ऐसी हवा जिसमें जहर की आमेज़िश हो, और जदीद मेडिकल साइंस उस जहर को कोरोना के नाम से जानती है या कोरोना के नाम से पहचान करती है उसकी। तो तिब्बे यूनानी में जो अमराज होते हैं उनको 4 दर्जों में डिवाइड किया जाता है, और हर दर्जे के 3-3 हिस्से होते हैं। ऐसे ही जो अद्वियात हैं उनको भी 4 दर्जों में डिवाइड करते हैं, और हर दर्जे के 3 पोर्शन होते हैं। तिब्बे यूनानी की रूह से जो कोरोना वायरस है, ये तीसरे दर्जे का मर्ज़ बनता है। इसको तीसरे दर्जे का मर्ज़ कहेंगे, और इसका इलाज भी तीसरे दर्जे की अद्वियात से ही होगा। अब तीसरे दर्जे में जो मर्ज़ होता है उसकी आगे फर्दर फिर 3 सूरत हाल बनेंगी। या तो वो हल्का होगा, या वो दरमियाना होगा, या वो शदीद होगा, शिद्दत से होगा। और उसी तरह से उसकी अद्वियात भी पहले दर्जे की हल्की, दूसरे दर्जे की थोड़ी तेज़, और तीसरे दर्जे की शदीद ताकत वाली अद्वियात इस्तेमाल की जाएंगी। लेकिन ये जो अद्वियात होती हैं ये 100% कुदरती तौर पर मौजूद होती हैं। इनमें हर्ब्स भी होती हैं, इनमें रूट्स भी होती हैं, इनमें लीव्स भी होते हैं, इनमें सीड्स भी होते हैं। हर नौयत की अद्वियात इसमें मौजूद होती हैं। शेल्स भी होते हैं, कुछ जानवरों के शेल्स भी यूज़ किए जाते हैं। तो इसमें होता यह है कि ये अद्वियात जो है, अगर पहले हिस्से का मर्ज़ है हल्का है, तो उसके लिए पहले हिस्से तीसरे दर्जे के पहले हिस्से की अद्वियात होंगी। अगर दूसरा है तो दूसरे की, तीसरा है तो तीसरे की। तो उसमें फ़र्क कैसे करते हैं कि ये मर्ज़ पहले हिस्से का है, तो उसके लिए उसकी अलामात से उसको जाना जाता है कि इस मर्ज़ की शिद्दत कितनी है। अब जो इंसान है, हर इंसान की क़ुव्वत इरादी, क़ुव्वत मुदाफ़ियत और जिस्म की वाइटल फोर्स जिसको कह लें, वो दूसरे इंसान से मुख्तलिफ होती है। हर इंसान का खून एक जैसा नहीं होता। तो इस पर जो लोग ज़्यादा मजबूत क़ुव्वत मुदाफ़ियत के मालिक होंगे उस पर इसका असर कम होगा, बहुत कम होगा, और जो कमज़ोर होंगे थोड़े से, उस पर इसका असर शदीद हो सकता है। और जो कुछ मोहल्लिक अमराज में पहले से शिकार होंगे, उनके अंदरूनी अज़ा कमज़ोर होंगे, तो उस पर, उन लोगों पर इसका असर जो है वो शदीद तरीन होगा, और वो बसा औक़ात मोहलक भी हो सकता है, मोहलक भी हो जाता है। तो तिब्बे यूनानी का ये नज़रिया कि वायरस से जिस्म इंसानी में बेहतरी कैसे आ सकती है, तो वो ऐसे आ सकती है कि वायरस का जो जहर है, बुनियादी तौर पर तिब्बे यूनानी के नुक्ता निगाह से ये जहरीले अमराज का बायस है, और जहर जो है वो खून में ताफुन पैदा कर देता है। और वो ताफुन जो है जदीद मेडिकल साइंस उसको एंटीबॉडीज़ के सूरत में पहचानती है। वाइट सेल्स के जो आगे फंक्शन होता है कि एंटीबॉडीज़ पैदा हो जाती हैं जिस्म में, उसके बाद मेमोरी सेल्स डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, और फीवर साथ में आ जाता है। तो ये सारी कैफियत जो हैं वो उसको तिब्बे यूनानी की थ्योरी को सेकंड करती हैं। उस जहर से जिस्म को बचाना और जिस्म के अज़ा को बचाना कि मर्ज़ शदीद ना हो जाए, उस कैफियत को कहते हैं कि जहर को तरियाक में
کنورٹ کرنا. اور زہر کا تریاک جو ہے وہ انسان کے جسم کے اندر موجود ہوتا ہے. اور جو ادویات بھی استعمال کروائی جاتی ہیں تیسرے درجے کی، وہ بھی تریاکی ادویات ہی کہلائی جاتی ہیں. تو جب یہ زہر انسان کے جسم میں تریاک میں کنورٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر اس کے اچھے اثرات بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں. پہلی کیفیت تو یہ ہوتی ہے، پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ مریض جو ہے وہ صحت مند ہو جاتا ہے. اس میں جو بخار ہوتی ہے کی کیفیت ہوتی ہے، جو نکہات ہوتی ہے، جو جسم کا درد ہوتا ہے، کھانسی اور دیگر عوارض جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد رفتہ رفتہ مریض میں خوشگوار سی تبدیلیاں آنی میں شروع ہو جاتی ہیں. مثلا کہ اگر کسی کو دماغ کی کمزوری کی وجہ سے سر میں درد رہتا ہے تو اس کا وہ سر کا درد ختم ہو جاتا ہے. اگر اس کی نظر کمزور ہے تو اس کی نظر پر اچھا اثر پڑے گا، اس کی نگاہ میں اس کو خود کو مضبوطی محسوس ہوگی. اگر اس کی یادداشت میں کوئی مسئلہ تھا تو اس کی یادداشت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. اگر اس کا نظام ہضم جو تھا وہ خراب تھا، اس کا معدہ ٹھیک طرح سے کام نہیں کر رہا تھا تو اس کا معدہ جو ہے وہ ٹھیک طرح سے کام کرنا شروع کر دے گا. اگر اس کے جگر میں کوئی کمزوری ہوگی تو اس کے جگر کی وہ کمزوری ختم ہو سکتی ہے. اگر اس کے گردوں میں کوئی مسئلہ تھا، اس کے گردے پراپر ورک نہیں کر رہے تھے یا اس کے گردوں میں کوئی پرابلم تھی تو اس بیماری سے پورے طور پر کلیتاً صحت یاب ہونے کے بعد اس کو ان سب چیزوں میں بہتری محسوس ہوگی. لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ یہ زہر مکمل طور پر انسان کے جسم میں تریاکی شکل میں پیدا ہو جائے یا تریاک میں کنورٹ ہو جائے. تریاک شاید آپ کے لیے، کچھ لوگوں کے لیے نیا لفظ ہوگا. تریاک اصل میں اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو کہ انسان کے جسم کے ذرے ذرے کو، ہر آرگن کو دوبارہ سے ٹیون اپ کر دے، موٹیویٹ کر دے. تو یہ زہر بنیادی طور پر جب تریاک میں تبدیل ہو جائے گا تب ہی جا کر اس کے یہ فوائد ہمیں حاصل ہو سکتے ہیں. اور اس کو تریاک میں کنورٹ کرنے کے لیے ہمیں جسمانی صحت کا اور جسم کی قوت مدافعت کا اور طب یونانی کے جو اس پر کلینکل ٹرائلز صدیوں سے موجود ہیں ان پر پورا کما کا ہو عمل کرنا ہوگا، تب جا کر ہمیں یہ صورتحال ملتی ہے. تو میں اگلی ویڈیوز میں کوشش کروں گا کہ وائرس اور اس کرونا وائرس کی تاریخ اور اس کرونا وائرس سے ملتے جلتے باقی جو وائرسز ہیں ان کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے اور یہ وائرس کیسے ڈیولپ ہوا، قدرتی طور پر ایسے کیا عوامل شامل ہوئے قدرت کی طرف سے کہ یا انسانوں کی طرف سے قدرتی عوامل میں ایسی کیا تبدیلیاں کی گئیں کہ جس کی وجہ سے جا کے یہ وائرس ڈیولپ ہوا. تو میں اس کے اوپر آپ کو انشاءاللہ ایک مکمل معلومات دوں گا اور طب یونانی کے نظریات اور کلیات کی روح سے، اور اس میں آپ کے لیے بہت ساری نئی باتیں بھی ہوں گی انشاءاللہ. تو میری یہ ویڈیو کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ لوگوں کے ذہنوں سے یہ خوف ختم کیا جائے کہ یہ شاید کوئی بہت شدید بیماری ہے یا بہت خطرناک بیماری ہے. قطعاً خطرناک بیماری نہیں ہے تب تک کہ جب تک اگر اس کو صحیح طریقے سے ڈیل کیا جائے اور قوت مدافعت کے کسی بھی عمل کو، چاہے وہ بخار ہے اور یا یہ سویٹنگ ہے، پسینہ ہے، اس کو ڈسٹرب نہ کیا جائے تو یہ بیماری جو ہے یہ آسانی سے ختم ہو سکتی ہے اس انسان کے جسم کے اندر. اس بیماری کا دورانیہ کم از کم 1 سال تک رہے گا. میں آگے فردر آنے والی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کون کون سے لوگ کس کس موسم میں اس بیماری سے زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں اور اس بیماری میں کیا کیا خوراکیں ہیں اور کیا کیا غذائیں استعمال کی جاتی ہیں کرونا وائرس میں، یا ویسے بھی جس انسان کے جسم میں وہ کسی بھی وبا سے کوئی اثر پیدا ہو جائے تو اس میں کیا کیا غذائیں ہیں. تو اس میں آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ مکمل طریقے سے روشنی ڈالوں گا. اپنا اور اپنے گھر والوں کا اور اپنے ارد گرد محروم لوگوں کا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.